जी सुबह सुबह तकरीबन नमाज पढ़ के वापसी आके फिर इस जगह ते आके मोबाइल चलाया इंदे थल्ले वड़ के इत्थे आ सिराना पिया ते आ उत्ते रजाई पा के आ कपड़ा पा के ते मोबाइल चलाया इत्थे लम्मे पै के ते माशाअल्लाह साढ़े घर दा सीन है जी आ माशाअल्लाह। ते हुण सुबह सुबह तो तुहानूं मंजर तकरीबन 8-9 का टाइम तकरीबन मुरब्बे का टाइम हो गया तो चलांगे मुरब्बे। फिर सुबह सुबह ये तकरीबन घर से निकलते हैं। तो मैं आ गया हूँ अब दूसरे घर। तो मैं अब आ गया हूँ दूसरे घर जिस जगह मैं व्लॉग का मेरा ये जर्नी स्टार्ट हुआ था। इस घर से मेरा ये व्लॉग का जर्नी स्टार्ट हुआ था। तो अल्हम्दुलिल्लाह इसकी सेटिंग करेंगे। पहले हमारी रैश इस घर में थी तो फिर उसके बाद हमने वो वाला घर बनाया। तो अब इसकी जर्नी स्टार्ट है। अब उसके बाद इसको सेटिंग करेंगे, ठीक करेंगे। ये घर हमने मोल ख़रीदा था तो अब इसकी जर्नी स्टार्ट करेंगे, इसको ठीक करेंगे। तो माज़रत के साथ यार मुझे कुछ उर्दू बोलने में और मुश्किल पेश आती है, तो इस वजह से मैं आज के बाद पंजाबी में व्लॉग बनाया करूँगा क्योंकि पंजाबी हमारी मादरी लैंग्वेज है। तो आज के बाद पंजाबी बोलिया करांगा इंशाअल्लाह ताला। ते आया आता सा जी मोल है जी किसी कोलू। ते फिर सुबह सुबह माशाअल्लाह मैं क्या भी अपने दूसरे हाथे का व्लॉग भी स्टार्ट कर लिए जी। ते तकरीबन फिर दूसरी जगह बनाई है माशाअल्लाह। ते फिर तुहानूं भी खाने अंदरों बिल्कुल कच्चा इत्थे जानवर बद्धी दे न जानवर माशाअल्लाह। जानवरों वास्ते चेक करो इत्थे एक बजदा है, एक उत्थे बजदा है, एक उत्थे बजदा है ते एक उत्थे कचरा पिया कि बड़ी कीमती चीज़ां पईयां ने, बड़ी कीमती चीज़ां पईयां ने फेंक दित्तियां ने। जानवरां लई माशाअल्लाह टोका वगैरह लाया ते सैटअप सूटअप सारा जानवरां लई कीता है। ते माशाअल्लाह मेरे घर दा व्लॉग आ। 2 दरख्त खड़े ने, एक किक्कर है जी, एक तकरीबन निम तो मैनूं लगदा सुक्की खड़ी है ते किक्कर फुट पिया है। तो मौसम बहार माशाअल्लाह शुरू हो गया है। तो तकरीबन सब बाद अपनी जगह बनाई है। मेरी खड़ी है हैवी बाइक मोटरसाइकिल ते इंदे ते मिट्टी भी रात नूं बड़ी पैंदी है। ते मेरे व्लॉग दी माशाअल्लाह रानी है। इंदे ते मैं अपना व्लॉग भी बनाना और जिदे जाना होवे इंदे ते जाना। मेरा 26,000 दी अज तू 5 साल पहले लई ते हुण माशाअल्लाह मेरी ये तकरीबन 30,000 दी हुण भी नहीं दिपदी। 5 साल मैं चलाई खड़ा 30,000 दी हुण भी नहीं दिपदी। ओह किधरे गिर गया फिर भी चलदी बंदी है, वाह जी वाह। किधरे गिर गया कैपेसिटर फिर भी चलदी बंदी है, चेक करो वाह जी वाह। फिर भी चलती पई है, चेक करो पता नहीं कित्थे गया। जानवरां ने टुक दिता पता नहीं किधे गया। माशाअल्लाह मेरी ये रानी है, ये मेरे व्लॉग दी जर्नी स्टार्ट करदी पई है माशाअल्लाह। इंदे ते मैं व्लॉग अपना स्टार्ट करदा पिया माशाअल्लाह। मेरे व्लॉग दी स्टार्टिंग यही आ ते अल्लाह पाक खैर करेगा इंशाअल्लाह ताला। ते शहरियों दसो भी की चीज़ आ जी थापियां ने, ये वालदा थपदी है दीवारां दे नाल इदा करके गोया वगैरह। ते फिर गोए वगैरह नूं इदा करके लाईदा है खुश्क हो के। तो फिर इहदे नाल चुल्हे च बालन बनाईदा है। चुल्हे च माशाअल्लाह बड़ा इस्तेमाल होंदियां ने लकड़ी दे बतौर लकड़ी। देखो गोआ तकरीबन इत्थों सारा कट्ठा करके ते सारा रखेआ जा। बाकी खाडा असा बनाया, मोटर असा पिछे लाई है। बाकी खाडा असा बनाया, मोटर पिछे असा लाई है। बाकी दरवाजा सेम जिवें खरीदिया ही उन्हां दा ही है। ते बाकी कोई सैटिंग नहीं की बस सैटिंग की जगह माशाअल्लाह संभाई है। मैं तुहानूं जगह विखाना ये जी तकरीबन 2 कमरे अग बरामदा 5 मरले का प्लाट है। 5 मरले च माशाअल्लाह सैटअप बनाया। वाशरूम है साडा, वाशरूम का दरवाज़ा कोई नहीं
فی الحال کپڑا وغیرہ لگا کے اپنا استعمال کر رہے ہیں. اللہ پاک دا شکر ہے جرنی سٹارٹ ہے اور جانور رکھے نے جانوراں دی محنت کرتے پے اور باقی انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی کامیابی دیسی انشاءاللہ تعالی. تو پھر اسی چلاں گے ہن مربے کیونکہ سارے چلے گئے نے تے میں ہی رہ گیا باقی گھر تے میں بھی چلنا انشاءاللہ تعالی. ٹھیک ہے جی مربے جا کے ولاگ سٹارٹ کریں گے انشاءاللہ تعالی. میرا نام ہے تو میں پنڈ چ نکلدا پیا تے تقریباً پنڈ چ نکلدے نو رستہ جاندا ہے بازار ہے تقریباً میرے پیچھے بازار آ رہا ہے اس ساڈا گھر ہے تے گلی ہے چھوٹی میں جا رہا ہوں مربے تے اس چھوٹی چھوٹی بگڈنڈی تے جانا ہے نہر تو پھر اگے مربے جانا تے بازار بھی جاندا ساڈے گھر نو لاسٹ پنڈ دا آخری بازار جڑا یار تے تقریباً بوڑ نو تقریباً بڑی پرانی بیٹھا اندر تو ہن فل پاتر نظر نہیں آ رہے تقریباً 1 مہینے بعد بڑے پاتر اندر تے آ جاسن. فی الحال کوئی پاتر اندر تے نظر نہیں آ رہا تقریباً 1 مہینے بعد بڑے پاتر نظر آ سن انشاءاللہ تعالی. فوٹو بھی جیسے میرے پیچھے تو نظر آ رہی ہیں. اللہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنا سورج کا پیارا ویو آ رہا ہے ماشاءاللہ کتنا ہی پیارا سورج کا ویو آ رہا ہے. تو ہمارے گاؤں کے یہ باہر تقریباً درخت ہیں اور ساتھ ہی یہ سورج ڈوب رہا ہے ماشاءاللہ کتنا پیارا ویو آ رہا ہے. ساتھ ہی نہر ہے. تو ہم ماشاءاللہ اپنے ولاگ کا سٹارٹ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے فضل اور کرم سے ماشاءاللہ. اور ادھر دیکھ رہے ہیں یہ کیا چاند نظر آ رہا ہے آپ کو یہ گول دیرے میں نظر آ رہا ہے اور ادھر ماشاءاللہ بیک سورج کھڑا ہے ابھی. تو ادھر ہم کھڑے ہیں تو ادھر ماشاءاللہ درخت کھڑے ہیں جی. امید کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ خیریت سے ہوں گے. تو میں ماشاءاللہ کافی دنوں سے ولاگ بنا رہا تھا. میرا ولاگ کے ساتھ ٹک ٹاک اکاؤنٹ بھی ہے جس پہ میں اسلامی ویڈیو بناتا ہوں ماشاءاللہ. اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے. کچھ تھوڑا بہت پڑھا بھی ہے میں نے ڈی کم کیا ہے میں نے الحمدللہ اللہ پاک کا کرم ہے. تو ماشاءاللہ کتنا پیارا ویو آ رہا ہے. یہ نہر ہے تو یہ ساتھ ہی ہمارا گاؤں ہے ماشاءاللہ. یہ اسکول پرائمری یہ گاؤں سٹارٹ ہوتا ہے ادھر سے. یہ درخت ہیں ان درختوں کی میں نے پہلے ویڈیو بنا چکا ہوں ماشاءاللہ. کتنے پیارے ویو خالی زمین پڑی تھی جس میں درخت ہو گئے ہیں. یہ موٹر سائیکل والا آ رہا ہے ماشاءاللہ. تو یہ سورج کا ویو ہے جو لگتا ہے کہ ان درختوں کے بیک سائڈ اترنے والا ہے نیچے. تو اب یہ ہمارا گاؤں ہے ساتھ ہی تقریباً 6:10-15 ہو چکے ہیں. تو ابھی روزے میں کچھ ٹائم باقی ہے تو میں نے سوچا کہ جاتے جاتے لاسٹ ویڈیو بھی بناتا جاؤں سٹارٹ ولاگ کے لیے. تو ماشاءاللہ آج کا ولاگ اپلوڈ ہو چکا ہے تو یہ کل کے لیے ویڈیو بنا رہا ہوں ماشاءاللہ. تو یہ دیکھیں یہ زمین میں انہوں نے بنایا ہوا ہے رستہ نیچے اترنے کے لیے. نہر سے نیچے اترنے کے لیے انہوں نے رستہ بنایا. یہ گاؤں کو رستہ جاتا ہے ماشاءاللہ. تو کتنا پیارا ماشاءاللہ ویو آ رہا ہے. پرندے اپنے گھروں کو جا رہے ہیں اور ادھر دیکھیں یہ مجھے لگتا ہے یہ چاند کھڑا ہے. تو ادھر یہ ماشاءاللہ ابھی سورج وہ دیکھیں وہ درختوں کے پیچھے سے نیچے اتر رہا ہے. میں نے کہا کہ وہ درختوں سے نیچے اتارا لگتا ہے. تو ماشاءاللہ یہ دیکھیں یہ پرندے اپنے گھروں میں جا رہے ہیں. تو میں بھی اب انشاءاللہ تعالیٰ اپنے گھر جاؤں روزہ افطار کروں گا پھر مغرب کی نماز پڑھوں گا پھر انشاءاللہ رات ہو جائے گی. عشاء کی پڑھیں گے تو رات ہو جائے گی سو جائیں گے. تو ہم گاؤں کے لوگ ہیں ماشاءاللہ. تو